बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान खान, आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आफाक अहमद कराची वालों की आवाज़ बन गए। आफाक अहमद ने कराची की जो मसाइल हैं, जो कराची की आबादी के मसाइल हैं, जो एम पाकिस्तान ना उठा सकी, जो कोई दूसरी जमात ना उठा सकी, अल्ताफ़ हुसैन पे पाबंदियों के बाद फाक अहमद वाहिद वो बंदे हैं जो गाए बगाए कराची की आवाज़ उठा रहे हैं। इनके अलावा अगर एम के लोगों की बात की जाए तो एम के जितने भी लोग हैं वो अब कराची की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं उठाते। अब जितने उनके अभी तो मीडिया में भी उनको हम बहुत कम देख रहे हैं क्योंकि उनको अपनी सीटें मिल गई हैं और उसके बाद वो नज़र भी नहीं आते। ये सब बिकाऊ माल था जो बिक गया। आफाक अहमद ने जो बिजली जो कराची का हक है, शदीद गर्मी की वजह से एक तो लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। इसके बारे में आफाक अहमद साहब ने खुल के बात करी कि कराची वालों को बिजली देनी चाहिए। के इलेक्ट्रिक ने जो इजाफी टैक्स लगाए हैं कराची वालों के जो बिजली के बिल हैं उनमें के इलेक्ट्रिक की मनमानियों से इजाफी टैक्स लगे हैं और सिंध हुकूमत भी खामोश है। बिलावल भुट्टो अब कराची के मसाइल के बारे में बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे। इलेक्शन जब हो रहे तो जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब कराची वालों को जो समंदर का पानी था उसको प्लांट के जरिए ट्रांसफर करके कराची वालों को कह रहे थे हम उनके घरों में पहुंचाएंगे, लेकिन अब ना कराची वालों के लिए पानी मुयस्सर हो रहा है, ना कराची वालों के लिए बिजली मुयस्सर है। और गैस तो पहले से ही पाकिस्तान में लोड शेडिंग चल रही है। अब जहां बुरी खबरें वहां अच्छी खबर यह कि पाकिस्तान का एक और मिशन जो चाइना से फला की तरफ रवाना हो गया है, उसको 3 से 4 दिन लगेंगे और उस सिस्टम से पाकिस्तान में जो इंटरनेट है उसकी बेहतरीन बहाली होगी और तेज़ सर्विस लोगों को मिलेगी जो कि जुलाई तक पूरे पाकिस्तान के लिए अवेलेबल हो जाएगी। इसके साथ साथ इमरान खान साहब को आज दोबारा जो इमरान खान साहब के साथ जो केस चल रहा है जिस पे अदालत ने इमरान खान साहब को बुलाया हुआ है, नैब तरमीम का केस, उसमें इमरान खान साहब आज फिर हाजिर हुए और इमरान खान साहब ने इसमें आज बात भी करी। लेकिन इमरान खान साहब की कोई तस्वीर, कोई वीडियो किसी तरीके से कोई लीक नहीं हुई। जो अभी सोशल मीडिया पे लोगों ने तस्वीरें अपलोड की हैं खान साहब की, वो फेक तस्वीरें, क्योंकि इमरान खान साहब की अभी किसी सूरत वीडियो या तक पिक्चर लीक नहीं हो सकती क्योंकि वहाँ सख्त पैरे दिए जा रहे हैं कुछ लोगों की तरफ से। इशारा आप लोग समझ गए। लेकिन अब एम अल्ताफ की जो दास्तान है, क्या एम अल्ताफ के मुज़ाकरात कामयाब हो गए? एम लंदन की जो मीटिंग्स खुफिया इलाकों में हो रही हैं उससे क्या कराची की सियासत में कोई बेहतरी आएगी? ये जो खुफिया मीटिंग्स हो रही हैं, जो कई यूट्यूबर आपको बता भी रहे हैं कि किन किन इलाकों में खुफिया मीटिंग्स हो रही हैं एम लंदन की, इससे क्या अल्ताफ हुसैन के मुज़ाकरात हुए हैं? अगर मुज़ाकरात हुए हैं तो किन लोगों के साथ हुए हैं? क्या आसिफ अली जरदारी के साथ इनकी मुलाकात हुई है? मलिक रियाज के ऊपर जो केसेस हैं, अलकादर ट्रस्ट के केसेस पे जो जांच पड़ताल हो रही है मलिक रियाज की तरफ, मलिक रियाज साहब ने भी जरदारी साहब से रब्ता किया और उनकी हमायत हासिल करने की वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन नैब पूरी कोशिश कर रही है क्योंकि इमरान खान साहब के साथ उनकी वाबस्तगी थी जिसमें ये अलकादर ट्रस्ट का केस आया, तो मलिक रियाज के ऊपर काफ़ी इस टाइम सख्ती है। लेकिन इसके साथ अल्ताफ हुसैन साहब की जो मुज़ाकरात हैं, क्या आया जरदारी साहब इसमें पड़ेंगे इनके मुज़ाकरात में, या अल्ताफ हुसैन डायरेक्टली मुज़ाकरात कर रहे हैं? कुछ यूट्यूबर और कुछ अफवाहें ऐसी आ रही हैं कि अल्ताफ हुसैन इनडायरेक्ट मुज़ाकरात कर रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, लेकिन हकीकतन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब ने, अगर आप उनके हाल के बयानात देखें, उन्होंने दो टोक इस चीज़ का ऐलान किया है कि कौम की खिदमत अब उनकी अवलिन तरजीह है। वो ना सिर्फ कराची के नहीं, वो पूरे पाकिस्तान की खिदमत की कोशिश में लगे हुए हैं कि अब मैंने पहले भी आपको बताया था कि वो 92 वाली अब सियासत नहीं है। अब आप किसी एक कौम के लीडर बन के आप पार्लियामेंट में नहीं बैठ सकते। अगर आपको पार्लियामेंट के अंदर आना है
اور کسی حکومت کا حصہ بننا ہے، ایک مستحکم ایک مضبوط پارٹی اگر آپ کو بننی ہے تو آپ کو پوری قوم کی لیڈ کرنی ہوگی، جس میں تمام زبانیں، تمام خاندان، تمام نسل کے لوگ ہوں گے، تب آپ کی یہ کامیابی ہوگی، ورنہ آپ کی مشکلات مزید بڑھ سکتی ہیں۔ یہ میں نے پہلے بھی ایک بار بات یہ کہہ چکا ہوں، لیکن اب جس طرح یہ سوشل میڈیا پہ ایک افواہیں اڑ رہی ہیں کہ الطاف حسین صاحب کے مذاکرات کامیاب ہو رہے ہیں، وہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ ایم کیو ایم پاکستان کی یہ جو لوگ ہیں، ابھی ان کے لیے کوئی ایسی مشکلات نہیں آئی کہ ایم کیو ایم الطاف کی ضرورت پڑے۔ جب ان لوگوں کے اوپر کچھ ایسی مشکلات آئیں گی کہ ان سے پارٹی سنبھالنا مشکل ہو جائے گی، ان گروپوں میں مزید اگر گروپ بن گے تو ان لوگوں کو سخت ضرورت پڑے گی الطاف حسین صاحب کی، کیونکہ الطاف حسین صاحب کے بغیر ایم کیو ایم ادھوری ہے۔ جیسے عمران خان صاحب کے بغیر پاکستان تحریک انصاف ادھوری ہے، ایسے ہی ایم کیو ایم الطاف حسین کے علاوہ ادھوری ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا، کل بھی، عمران خان صاحب نے 9 مئی واقعات پہ جو عمران خان صاحب کے اوپر مقدمات ہیں، اس میں عمران خان صاحب کو ملزم بنایا گیا کہ انہوں نے یہ انتشار پھیلایا ہے۔ الطاف حسین صاحب کے خلاف جس پہ الطاف حسین صاحب نامزد ہیں، جن مقدمات میں، وہ 22 اگست 2016 کے مقدمات ہیں، لیکن نواز شریف 28 مئی 2024 کو عدلیہ کو بھی للکار رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ریٹائر افسران کو بھی للکار رہے ہیں، لیکن ان کے خلاف کوئی ایکشن کیوں نہیں؟ ہمارا یہ اعلی حکام سے اتنی گزارش ہے کہ دیکھیں، جب آپ کسی ایک پارٹی کے لیڈر کو سخت سے سخت سزا دے رہے ہیں اور دوسری پارٹی کے لیڈر کو آپ اتنا نواز رہے ہیں، تو اس طرح قوم کے دلوں میں نفرت بڑھ رہی ہے۔ آج جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان یا عمران خان کے بیانات کے بعد عوام کے دلوں میں جو ایک غصہ حکومت کے اور اداروں کے خلاف ہو رہا ہے، اس کی جو مین پوائنٹ ہے، جو مین وجہ ہے، وہ یہی ہے، نوازنا اور سختی کرنا۔ دیکھیں، تمام پارٹیوں کو یکجا مواقع میسر ہونے چاہیے۔ جس کی غلطی ہے اس کی غلطی کی اس کو سزا دینی چاہیے، اور اس سزا میں نواز شریف برابر کے حقدار ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب نے غلط کیا، الطاف حسین صاحب نے غلط کیا، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، لیکن جو نواز شریف نے 28 مئی 2024 کو جو اپنی زبان اداروں کے خلاف اور عدلیہ کے خلاف استعمال کی، جس میں وزیر اعظم شہباز شریف بھی اس تقریر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی اس تقریر کے اندر بیٹھی ہوئی ہے، جب یہ لوگ اداروں پہ تنقید کر رہے ہیں، جب یہ لوگ عدلیہ پہ تنقید کر رہے ہیں، تو اداروں کا کام، عدلیہ کا کام بنتا ہے ان لوگوں کو بھی لگام دیں، ورنہ یہ انتشار رکے گا نہیں، عوام کے دلوں کی نفرت ختم نہیں ہو سکتی بلکہ مزید بڑھے گی۔ کیونکہ 22 اگست 2016 کو جب یہ واقعہ ہوا تو کئی لوگوں نے کہا کہ الطاف حسین نے غلط کیا، الطاف حسین کے لوگوں نے غلط کیا، اور الطاف حسین پہ پابندی اچھی ہوئی، سب کچھ بہتر ہوا، لیکن جب 9 مئی 2022 کو یہ معاملات ہوئے تو لوگوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے غلط کیا، لیکن جب نواز شریف صاحب کر رہے ہیں، جب لوگ کیوں نہیں بول رہے کہ یہ غلط ہے؟ الطاف حسین صاحب نے اگر اداروں کو نشانہ بنایا، عمران خان صاحب نے اگر اداروں کو نشانہ بنایا،